जो है वो टूट गई। अब इन्होंने एक और वायदे पे साइन कर दिया है कि हम प्रोक्योरमेंट करेंगे ही नहीं। नंबर एक, स्पोर्ट प्राइस नहीं देंगे। नंबर दो, हम प्रोक्योरमेंट नहीं करेंगे। और अभी भी पंजाब के किसान की जो जिन्स है उसको केपी आने की इजाजत नहीं है। चौकियां बनाई गई हैं बाकायदा। अगर कोई बहुत हिम्मत करता है तो 30 से 35 हजार रुपया पर ट्रक उसको या ट्रॉलर जिस पे भी वो उसको ट्रांसपोर्ट करते हैं उसको देना पड़ता है। तो ये बेसिकली यू आर प्लेइंग विद दी फूड सिक्योरिटी, नेशनल सिक्योरिटी। अगर किसान को ये पता ही नहीं होगा स्पोर्ट प्राइस का तो वो कल खुदा ना खास्ता, मैं केपी की बात करता हूं, केपी में आप 15 लाख टन काश्त करते हैं, 50 लाख आपकी जरूरत है, तो खुदा ना खास्ता, और वो आपको इंपोर्ट करनी पड़ती, खरीदनी पड़ती है पंजाब से, बाकी सूबों से। खुदा ना खास्ता कल स्पोर्ट प्राइस न होने की वजह से वो काश्त पंजाब में वैसे नहीं होती है, तो वो इफेक्ट सिर्फ पंजाब के लिए नहीं होगा, वो बाकी सूबों को भी वो इफेक्ट करेगा। तो हम इस किसान दुश्मनी की बुनियाद पर किसानों से नफरत करने वाली इस हुकूमत को ये बताना चाहते हैं कि ये इसीलिए है क्योंकि इस निजाम के अंदर फ्रॉडस्टर्स, बदमाश, वो ताजिर जो खुद नहीं वो मिडिल मैन है, और वो लोग जो खुद किसान नहीं है, वो किसान दुश्मन पॉलिसीज के अलमबरदार जो फॉर्म 47 के तहत वहां जाके बैठ गए हैं, वो इसको इंश्योर कर रहे हैं। तो हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान के तमाम किसानों को, खुसूसन पंजाब के किसानों से हम मुखातिब हैं। आपको 24 की कॉल का हिस्सा बनना पड़ेगा, आपको अपनी तंजीमों को हिलाना पड़ेगा, आपको अपनी तंजीमों समेत हमारे उस एहतजाज में शामिल होना पड़ेगा। और अगर आपकी तंजीमें नहीं भी होती तो हर इंडिविजुअल किसान को हम आवाज देते हैं, खान की तरफ से आवाज देते हैं कि 24 को शामिल हो इस बोगस निजाम, इस बोगस पार्लियामेंट, इस बोगस पॉलिसी मेकर्स के खिलाफ, और ये इंश्योर करें कि आप अपना हक ले सकें। हमारा आपसे वादा है कि जब आप 24 की कॉल में एक एक किसान शामिल हो जाएगा पंजाब से, और वो जब इस्लामाबाद पहुंचेगा इंशाअल्लाह बाकी मुतालिबात के साथ साथ, जैसे हम जमहूरियत की बहाली, कानून की अमलदारी, आइन के तहफ्फुज़ की बात करते हैं, तो ये मसला भी उसके अंदर हल होगा। उसके लिए आप तहरीक इंसाफ का साथ दें और साथ आए, चले, हम सब आपके हक के लिए खड़े हों। थैंक यू वेरी मच। ये दो इश्यूज थे जिसमें बात करना चाहता था। हाउस इज ओपन। आई न्यू यू वुड आस्क दिस क्वेश्चन। जी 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 मैं जरा क्लियर कर दूं क्योंकि बहुत से दोस्तों ने पहले भी ये सवाल किया, कुछ लोग बीपस करना चाहते थे, मगर मैं क्योंकि आपके पास आ रहा था मैंने यही मुनासिब समझा कि अगर जब आप यहां पे गुफ्तगू करेंगे तो हम उस पर बात कर लेंगे। पहली बात तो ये है कि अली अमीन गंडापुर मुज़ाकरात की इजाजत न मांगने गए थे, न उन्होंने मांगी है। मैं आपको थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूं। आई जस्ट स्पोक टू द बोथ, उन दोनों लोगों से मेरी गुफ्तगू हुई है जो खान साहब से मुलाकात करके आए हैं। मैं बड़ा वाज़े कर देना चाहता हूं कि जब वो खान साहब को मिले तो उन्होंने खसूसन केपी के हवाले से, ऑब्वियसली बिकॉज ही इज द चीफ मिनिस्टर केपी, बिल्कुल ऐसे ही है। लेकिन उन्होंने कहा है कि जिस एमपीए ने 10,000 से 5,000 से कम और जिस एमएलए ने 10,000 उसको टिकट नहीं मिलेगा। जी बिल्कुल, इस पे भी आप बताएं। और दूसरा ये वो मैं आपको बता देता हूँ, मैं आपको बता देता हूँ। जरा थोड़ा सा, आप मेरे भाई हैं, अजीज हैं, नाराज ना होइएगा, थोड़ा सा रिसर्च करके अगर उस तकरीर को आप पूरा सुन लेते तो शायद आप ये सवाल ही ना करते। बात यह है कि उन्होंने खान साहब के रेफरेंस से ये गुफ्तगू की जो आज से 3-4 दिन पहले उस इजलास में हुई, जिसकी सदारत बैरिस्टर गौहर ने की और जिसमें इमरान खान साहब का पैगाम उनकी जौजा ने दिया। उस तकरीर के अंदर उन्होंने दो चीजें जो मीडिया ने, आई डोंट नो आप लोग मेरे भाई हैं क्यों इग्नोर की, उन्होंने 15 मिनट इस बात पे लगाए कि ना मुझे क़यादत से, ना मुझे सियासत से कोई इंटरेस्ट है, ना ताल्लुक है, ना शौक है, और ना मेरा कोई दोनों चीजों से लेना देना है। मैं अपने मियां का एक पैगाम, इस पे 15 मिनट उन्होंने अपनी तकरीर में कहा ताकि क्लैरिटी हो जाए। मगर समहाउ लोगों को अगले चंक ज्यादा पसंद थे, उन्होंने अगले चंक उठाए और पिछला नहीं। यह भी पैगाम खान साहब का था 5,000 और 10,000 के हवाले से। और आज भी मैं आपको बताऊं, जो हमारे दोस्त वहां पे मीडिया वाले गुफ्तगू खान साहब से कर रहे थे, खान साहब ने फिर क्लैरिटी से कह दिया है, जो उनकी जौजा ने पैगाम दिया,
خان صاحب نے آج پھر کلیئرٹی سے کہہ دیا ہے کہ جو اس احتجاج میں ان انسٹرکشنز کے مطابق شامل نہیں ہوگا جو خان صاحب نے دی ہیں تھرو بشرا بی بی، تو وہ پھر اپنا مستقبل جو ہے وہ پھر اپنا اس کا سوچ لے، اس کے بارے میں اس نے کیا کرنا ہے. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی ایسا ایشو نہیں ہے جس کے اوپر، کیونکہ ہم آپ بھائیوں کو اتنی دفعہ کلیئرٹی دے چکے ہیں اور آپ کو بتا چکے ہیں بار بار، پر آپ کی مرضی ہے، اگر آپ دوبارہ پوچھنا چاہتے ہیں ہم حاضر ہیں لاکھ دفعہ پوچھیں. اور اینی بڈی ایلس پلیز. اچھا، یہ جو عمران خان کے ایک اکاؤنٹ پہ آج ایک بیان وہ آیا ہے، آپ نے تھوڑا ذکر بھی کیا کہ ایوری ون مسٹ جوائن دا پروٹیسٹ آن November 24. Yes. Any PTI is a ticket holder, not able to ensure their participation in protest. They should disassociate themselves. تو بس نا، میں نے کہا نا. تو اس حوالے سے میرا سوال یہ ہے کہ اس پہ کسی پارٹی کے اندر جو وہ ہے گروپنگ سے کسی پہ شک؟ کوئی کسی پہ شک نہیں ہے، کوئی گروپنگ نہیں ہے، کوئی اعتراض نہیں ہے. میں آپ میرے بھائی ہیں، اب تو میرا ریگولر آپ کے پاس آنا جانا ہو گیا ہے. بات یہ ہے میرے عزیز کہ میں صرف ذرائع سے سن رہا ہوں. وہ جی ذرائع ہیں، وہ بندے کچھ کہہ رہے ہیں. وہ کون سی خاتون خانہ ہے جو باہر نہیں آ رہی اور باہر آ کے بات نہیں کرتی؟ اس لیے کہ یہ سیاست ہے، یہ پارٹی ہے. پیپل اسپیک دیئر ہارٹ آؤٹ. لوگوں کو اگر اختلاف ہوتا ہے تو لوگ پارٹی میں کھل کے گفتگو کرتے ہیں. تو وہ کون سی ایسی خواتین ہے اس پارٹی میں یا کوئی ایسے مرد ہیں جو پردے میں ہے جو گفتگو کرنے کو تیار نہیں ہے اور وہ ذرائع سے چلواتے ہیں ادھر سے ادھر؟ ساڑھا نہ آنا لینا. وہ بھائی کیوں نہ آنا لینا؟ اگر یہ آپ کی رائے ہے تو آپ کریں. ہمارے سامنے اس قسم کی کوئی رائے کسی کی طرف سے نہیں پہنچی. 500 بندوں کی میٹنگز ہوئی ہے، آپ کے سامنے ہوئی ہیں، آپ کے شہر میں ہوئی ہے. اگر کسی نے وہاں کھڑے ہو کے کوئی ایسی بات کی ہے یا بعد میں بھی اس کے بعد سائڈ میٹنگز بھی ہوئی ہیں ریجنز کی، میرے علم میں تو نہیں. میں ہر میٹنگ میں شامل تھا. سو یہ ایک منظم طریقے سے ایک چیز چلائی جا رہی ہے اور جس کو ہم کنڈیم. دیکھیں میری بات سنیں، میں اب ایک برادرانہ آپ سے بات کر رہا ہوں. کچھ لوگ ہیں 25 سال سے خان صاحب سے ان کا وابستگی ہے، کسی کی 15 سال سے ہے، کسی کی 5 سال سے ہوگی، کسی کی 8 مہینے سے ہوگی، کسی کی سال سے ہوگی. آپ مجھے یہ بتائیں کہ جب خان یہ کہہ دیتا ہے کہ یہ میری فائنل کال ہے، میں اس کال کو جوائن نہیں کرتا، میری کیا وابستگی ہے؟ میں کس لیے ہوں اس پارٹی کے اندر؟ میرا کیا مقصد تھا اس پارٹی کو جوائن کرنے کا؟ آج خان نے کہا، واضح کہا کہ یہ پارٹی ایک نظریاتی اور انقلابی پارٹی ہے. انہوں نے ان 5 اسیران کا ذکر کیا، یاسمین راشد کا ذکر کیا، اعجاز چودھری کا، محمود الرشید کا، سرفراز چیمہ کا، اور انہوں نے کہا کہ آپ وہ لوگ بھی تو پریس کانفرنس کر سکتے تھے، وہ لوگ بھی تو نظریات سے ہٹ سکتے تھے. مگر بزرگ خاتون، ایک کینسر پیشنٹ 80+ خاتون، اس نے نظریات کو اور اس پارٹی کو مقدم جانا اور وہ 1.5 سال سے جیل میں موجود ہیں. کس لیے؟ وفا کر رہے ہیں پارٹی سے، پارٹی کے ایجنڈے سے. تو یہ ہم کون لوگ ہیں جو ہم خان کے ساتھ اپنی ایسوسی ایشن بھی رکھنا چاہتے ہیں مگر خان کی فائنل کال میں آنا بھی نہیں چاہتے؟ سو میں یہ سمجھتا ہوں اس قسم کا کوئی آدمی ہے ہی نہیں پی ٹی آئی میں. یہ اہم کہانیاں بنائی گئی ہیں. جو خان سے محبت کرتا ہے لفظ پہ غور کریں، فائنل کال ہے، حتمی مرحلہ ہے. تو حتمی مرحلے سے کیسے آپ دور رہ سکتے ہیں؟ اگر آپ رہ سکتے ہیں تو پھر آپ خان سے محبت تو نہ کرتے ہوئے. اور خان تو کہتا ہے ان 3 اہداف میں ان کی ذات کا تو ہدف ہی نہیں ہے. انہوں نے تو کہا یہ قوم کی بات ہے، یہ آئین کی بات ہے. اس حوالے سے بات ہوئی. تھینک یو جی. جی پلیز. نہیں میرے بھائی، بالکل کوئی صداقت نہیں. میں آپ کو بالکل دیکھیں، 2 بھائی بھی کہیں بیٹھے ہوں تو کسی بات پہ کوئی ایسی گفتگو ہو جائے، مگر اتنا بڑا میں نے اس دن بھی کہا کہ ہم سب ایک رشتے سے جڑے ہیں اور اس کا نام عمران خان ہے. اتنا بڑا چیلنج ہمارے سامنے ہے 24 کا، اس کے بعد بھی کوئی یہ جسارت رکھتا ہے کہ وہ کہے کہ ہمیں اختلاف. کس بات پہ اختلاف ہے؟ خان کی بات پہ اختلاف ہے؟ خان کی ذات پہ اختلاف ہے؟ کیا خان کے ایجنڈے پہ اختلاف ہے؟ کیا خان نے وہ جو 3 باتیں کی ہیں اس پہ اختلاف؟ وہ کسی چیز پہ اختلاف نہیں، کسی کو کوئی اختلاف نہیں. ہاں، کسی کو اگر میری قمیض کا رنگ اچھا نہ لگے، میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ وہ خان سے اختلاف تو نہیں ہے نا، وہ 24 سے تو اختلاف نہیں ہے.